बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इंसानी ज़िंदगी की जो बड़ी कहानियाँ हैं वो जंगों के दौरान लिखी गई या जंगों के हवाले से लिखी गई। उर्दू अदब में बहुत सारी कहानियाँ ऐसी तर्जुमा होकर आईं जो जंग अज़ीम अव्वल और दुम उनकी कहानियाँ थीं। और क्या क्या कमाल नक्शे खींचे लिखने वालों ने। ये जो मगरबी मुफक्किरीन हैं या राइटर्स हैं, अफसाना निगार हैं, इनकी तहरीरें कभी पढ़ें तो आपको लुत्फ़ आ जाता है, मज़ा आ जाता है। अभी हाल ही में सबरंग डाइजेस्ट में जो कहानियाँ शाया होती थीं उन कहानियों का इंतखाब ये अपने अहद में शकील अदलज़ादा ने बहुत खूबसूरत कहानियाँ मुंतखब की। फिर उनका बहुत वो यानी नोक पलक संवारते थे। जिन लोगों को सबरंग पढ़ने की आदत हो गई थी, लाइक मुझे 9वीं में आदत पड़ी, वालिद साहब पढ़ते होते थे, वहाँ से मैंने पढ़ना शुरू किया। तो जो सबसे बड़ा मुझको फ़ायदा हुआ आज तक वो ये कि मैं कभी बुरी कहानी नहीं पढ़ सका। हमेशा आपको अच्छी, बेहतर और उससे बेहतरीन कहानी की तलाश रहती है। आप अच्छे लफ्ज़ों की दाद देने के काबिल हो जाते हैं, आप जज्बों को समझने लग जाते हैं, आप चीज़ों के अंदर उन बारीकियों को देखने लग जाते हैं। खातिन हज़रात, मोहब्बत की और गैर मशरूत मोहब्बत की बहुत सारी कहानियाँ जुड़ी हुई हैं जंगों से। अभी हाल ही में मुझे एक ऐसी कहानी पढ़ने का इत्तेफाक हुआ जिसका ताल्लुक़ अमेरिका के उन फ़ौजियों से था जो वियतनाम लड़ने के लिए गए। अब आपको याद होगा इसी जंग में मोहम्मद अली जो उस वक्त किले थे और उनको भेजा गया जबरन, तो वो उन्होंने जाने से इनकार किया। उनसे उनका जो अवार्ड था वो भी वापस ले लिया गया और उनको सज़ा भी हुई। ये जंग अमेरिका के लिए बहुत नेकनामी की जंग नहीं थी। अमेरिका ये जंग हार भी गया और वहाँ से जब फ़ौजी वापस आए बहुत सारे लोगों की डेड बॉडीज़ आई, बहुत सारे ज़ख्मी हालत में आए। ज़ाहिर है पूरी जो वहाँ से वापस आते थे एक दुखों का अंबार और जो परेशानियाँ उन्होंने वहाँ सही थी। इनफैक्ट हुआ ये कि सैन फ्रांसिस्को से एक साबिक फ़ौजी ने जो वहाँ से वापस आ रहा था, उसने अपनी मम्मा और पापा को फ़ोन किया और कहा कि बाबा मैं जंग ख़त्म हो गई है, वापस आ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा बेटा ज़रूर आइए, हम बहुत शिद्दत से आपका इंतज़ार कर रहे हैं। तो उसने कहा कि मैं अपने एक दोस्त को भी साथ लाना चाहता हूँ, वो भी मेरे साथ जंग में शरीक था और क्या आप उससे मिलना पसंद करेंगे? उसकी माँ ने कहा क्यों नहीं मिलना पसंद करेंगे, मैं आपको उसके बारे में हर चीज़ बताना चाहता हूँ ताकि आप पूरे दिल से उस चीज़ को सुन सकें, आमादगी के साथ उसको कबूल कर सकें। तो माँ ने पूछा क्या मसला है? तो उसने कहा इनफैक्ट जंग में एक ये जो माइंस होती हैं, ज़मीनी माइंस, ये फट गई थी तो उसकी एक टांग और एक बाजू उड़ गया और मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो इस मिज़री के साथ है वो और उसका दुनिया में और तो है कोई नहीं, तो मैं उसको साथ लाना चाहता हूँ। तो माँ ने कहा ठीक है ले आओ। उसने कहा देखें एक बात और याद रखें, वो सारी उम्र मेरे साथ रहेगा, उसका और कोई नहीं है। तो उसके बाद ये बात सुनने के बाद उसकी माँ ने और बाप ने उसको समझाना शुरू किया, बेटा उसको ना लेके आना, और ये हम नहीं कर सकेंगे, हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा, और कैसे एक माजूर को और मजबूर को हम सारी उम्र झील पाएंगे। तो उसने कहा मैंने उसका ज़ुमा लिया है, मैंने उससे वादा किया है। उसने कहा तुम ऐसा करो, उसे छोड़ो, कहीं नहीं कहीं दुनिया में वो अपने लिए कोई ना कोई रास्ता निकाल, हम नहीं जानते कि वो कहाँ जाएगा, उसका क्या बनेगा, लेकिन कहीं ना कहीं कुदरत उसके लिए रास्ता निकाल देगी, लेकिन मेरे और हमारे घर में उसकी जगह नहीं है। तो उस बच्चे ने पूछा कि क्या आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते? उसने कहा करते हैं। तो उसने कहा जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ आप उसको क्यों नहीं कबूल कर सकते? तो इनफैक्ट ये जो गैर मशरूत मोहब्बत जिसका वो बच्चा मुतालबा कर रहा था, माँ बाप वो देने पे तैयार नहीं थे। उनकी मोहब्बत मशरूत थी कि सिर्फ तुम्हारा वजूद आए, किसी दूसरे को जो तुम्हारा अजीज़ है, जो तुमको पसंद है, उसको हम लाना नहीं चाहते, उनको हम रखना भी नहीं चाहते। इतनी गुफ्तगू हुई तो फ़ोन फिर बंद हो गया। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। इस कहानी का जो अगला मोड़ था वो 2 रोज़ के बाद सैन फ्रांसिस्को से पुलिस का उनके घर फ़ोन आया कि एक लड़का जो साबिक फ़ौजी है वो होटल की छत से नीचे गिर के मर गया है और उसकी जेब से आपका घर, उसका पता और फ़ोन नंबर मिला है। तो जब वो माँ और बाप वहाँ पहुँचे तो उन्होंने उसके चेहरे से कपड़ा हटा के देखा तो उसका एक बाजू भी नहीं था और एक टांग भी नहीं थी। वो जिस लड़के के बारे में बात कर रहा था कि उसका दोस्त है, वो कोई और नहीं था, वो खुद था। और वो अंदर से डरा हुआ था कि क्या मेरे माँ और बाप
مجھ سے اتنی غیر مشروط محبت کرتے ہیں کہ اگر میں آدھا ادھورا کٹا پھٹا ان کے پاس پہنچوں تو کیا مجھ کو وہ قبول کر لیں گے؟ اور ان کی باتوں نے اس کو بتایا کہ نہیں، وہ تم کو قبول نہیں کریں گے۔ خاتون حضرات، یہ زندگی کی بڑی تلخ بات ہے۔ ہم جن لوگوں کے ساتھ بھی تعلق رکھتے ہیں، اپنے بیٹوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ، ایون اپنے میوں کے ساتھ، یا جس رشتے میں بھی ہوتے ہیں، جب تک یہ جسمانی طور پہ پرفیکٹ ہوتے ہیں ہم ان کے ساتھ بڑی محبت سے جڑے رہتے ہیں۔ بہت کم خواتین اور مرد ایسے ہیں جو محبت اپنی غیر مشروط کرتے ہیں۔ اگر ان کے میاں کو جذام ہو جائے، اس کے میاں کو ٹی بی ہو جائے، اس کے میاں کو کینسر ہو جائے، میں نے ایسی عورتیں بھی دیکھی ہیں جو اپنی جان کی پرواہ کیے بنا ان کی خدمت کرتی ہیں، ایک ایک پل ان کے ساتھ جیتی ہیں۔ یہ دنیا ایسے ہی شاندار خواتین اور ایسے ہی شاندار مردوں کی وجہ سے قائم ہے کہ جو محبتیں غیر مشروط کرتے ہیں، جن کو اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی زندگی میں کبھی کوئی مسئلہ آ جائے، کبھی کسی سے غلطی اور گناہ ہو جائے تو تب بھی تو بندہ ادھورا ہو جاتا ہے۔ ہم تو تب بھی ان کو قبول کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ ہمیں سارے رشتے، ساری شکلیں پرفیکٹ چاہیے ہوتی ہیں۔ میں ایک سوچنے کے لیے سوال چھوڑ رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ ہم میں سے کسی کے ساتھ ایسا معاملہ ہو جائے اور وہ سارے جو ہمارے آس پاس تھے، جو ہم سے محبت کرتے تھے، وہ سارے پرفیکٹ محبت کا جھنڈا لہراتے ہوئے کہ ہم تو صرف اسی سے محبت کریں گے جو مکمل ہو، جو آدھا ادھورا نہ ہو، تو یہ جو مشروط محبتیں ہیں یہ زندگی کا بہت حسن نچوڑ کے رکھتے ہیں، زندگی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں۔ مجھے یاد ہے بہت سال پہلے ہم نے عامر خان کی ایک فلم دیکھی تھی، شاید اس کا نام من تھا، جس میں وہ منیشا کوئرالا سے محبت کرتا ہے ایک بحری جہاز میں آتے ہوئے، اور اس کو اپنی دادی سے بھی ملواتا ہے اور ان مومنٹس کو جیتے ہیں دونوں۔ تو واپسی پہ جس روز ان کی شادی تھی، عین اس شادی والے روز لڑکی جب وہاں پہنچتی ہے جہاں چرچ میں شادی کے لیے جانا تھا، اس کا حادثہ ہو جاتا ہے۔ شی واز سو ایکسائٹیڈ، تو کسی گاڑی سے ٹکراتی ہے، اس کی ٹانگ کٹ جاتی ہے اور وہ پاگلوں کی طرح اس کو ڈھونڈتا ہے، رات 4 بجے تک وہاں بیٹھا رہتا ہے، لیکن وہ ڈر کے مارے اسے کبھی نہیں بتاتی کہ اس نے مجھ کو خوبصورت دیکھا، مکمل دیکھا، اور آدھا دھورا دیکھے گا تو مجھے قبول نہیں کرے گا، ریجیکٹ کر دے گا۔ بعد میں وہ اپنے سارے کام چھوڑ دیتا ہے۔ اس کی ایک آدھ اس نے پینٹنگ بنائی ہوتی ہے اپنی دادی کی، اور وہ لڑکی اس کو اٹھا لاتی ہے اور اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، اسے وہ بتاتی ہے اس آدمی کو جسے وہ پینٹنگ لیتی ہے کہ یہ تو ایک مومنٹ تھا، ایک پل تھا جو ہم نے جیا۔ اور وہ لڑکا سوچتا ہے کہ یہ کون ہے جو میری اس فیلنگ کو جو میں نے پینٹ کرتے ہوئے اپنی دادی کو، جس پہ گھر وہ لڑکی گئی ہوتی ہے سفر کے دوران، پھر جب اس کی اچانک ملاقات ہوتی ہے اور وہ ہلتی بھی نہیں ہے پلنگ پہ لیٹے ہوئے اور قریب جاتا ہے، تو تب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی ٹانگ نہیں ہے۔ پھر اسے یاد آتا ہے کہ ایک لڑکی آئی تھی پینٹنگ لینے کے لیے۔ اچھا، جس والہانہ پن سے وہ دونوں ملتے ہیں اس لمحے، شاید یہی زندگی کا حسن ہے کہ آپ کا محبوب، آپ کا عزیز، آپ کا پیارا کبھی زندگی میں اسے ڈز پہنچ جائے، جسمانی طور پہ، مالی طور پہ، سماجی طور پہ، کسی بھی لحاظ سے، ایون میں تو کہتا ہوں اسپرچولی بھی، تو بھی اسے اس کے پیاروں کو آس پاس ہونا چاہیے، اس کو سنبھالنے والا۔ ہم وہ برتن ہوتے ہیں جو اپنے اس پیارے کو ہمیں تحفظ دینا چاہیے، سنبھالنا چاہیے۔ ہم جج نہیں ہیں اور نہ ہم کو جج بننا چاہیے، نہ کسی کمی کوتاہی پہ، اور نہ ہم کو وہ بے حس دنیا دار بننا چاہیے جو صرف مکمل وجود کو، خوبصورت چہروں کو اور خوبصورت آنکھوں کو اور خوبصورت وجودوں کو ہی دیکھنے اور پسند کریں۔ اللہ معاف کرے، حادثوں میں جو بچیاں یا بچے جن کے چہرے بگڑ جاتے ہیں، کیا ان کو پھر سب کو خودکشی کرنی چاہیے؟ جن کے چہروں پہ کوئی تیزاب گرا دیتا ہے، جن کی کہیں نہ کہیں کوئی مسئلہ ان کو ہو جاتا ہے، ان کو قبول کرنے والے، ان سے محبت کرنے والے بھی اسی دنیا میں ہوتے ہیں، اور یہی ان کے ظرف کا پتہ چلتا ہے، اسی سے ان کی محبت کا پتہ چلتا ہے کہ یہ محبت کتنی لمیٹڈ تھی، محدود تھی یا غیر مشروط تھی۔ میرا رب آپ کو کبھی کسی آزمائش میں نہ ڈالے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔